ये देखें, सबूत के तौर पर पूरे का पूरा शहर 100 से 200% सच्चाई पर मबनी ये हकीकत है कि ये शहर पूरे का पूरा उल्टा था, गर्क हुआ था, उल्टा दिया गया था। कहीं पर मट्टी, यहाँ पर ये ग्रीन कलर में है, ये देखें, और कहीं पर सफ़ेद। और ये देखें, यहाँ पर ये बर्तन भी इस बात का वजूद है कि यहाँ पर एक शहर था। अब आपके माइंड में ये बात आई कि ये ऊपर ही क्यों बर्तन पड़े हैं, तो देखें, जब यहाँ पर बारिश होती है, गीली मट्टी से अंदाज़ा लगा रहे होगे आप, जब बारिश आती है तो मट्टी बह जाती है, जिससे नई नई चीज़ें मज़ीद यहाँ से निकलती हैं। और ये देखें, ये बाकियात हैं, इंसानों की हड्डियाँ हैं जो कि बारिश के बाद प्रोमिनेंट होकर आज तक निकल रही हैं। अब ये हड्डियां इंसानों की हैं, जानवरों की हैं, हमें नहीं पता क्योंकि हमने इनका डीएनए नहीं किया। यहाँ के मकीनों को आज तक ऐसी ही हड्डियां मिलती हैं, ना सिर्फ हड्डियां, सोना चांदी और पीतल के बर्तन भी। ये जो गार आपको दिखाई दे रहा है, इसके बारे में भी अभी बताती हूँ। ये जनाब यहाँ की सबसे जो ऊंची चोटी है ना, सबसे प्रोमिनेंट एरिया, यहाँ पर खड़े होकर तलम्बे शहर का पूरा शहर दिखाई देता है। तो आज मैं आपको एक विजिट वीडियो इसलिए दिखा रही हूँ कि जनाब मैंने अपने चैनल पर ये सब आपको बताया हुआ है कि कभी कभी व्लॉग्स टाइप भी वीडियो आप सबके साथ कोई डिफरेंट हुई तो ज़रूर शेयर करूँगी। तो जनाब मैंने ये वीडियो आप सबके लिए बनाई है तलम्बे शहर की, जो थोड़ी सी रवायात हैं जिसके बारे में, लेकिन हकीकतन कोई नहीं जानता कि ये अजाब था या फिर नहीं था, ठीक है। लेकिन हम ऐसा मानते हैं कि अल्लाह ताला ने निशानियां अपनी दुनिया में रखी हुई हैं ताकि हमें इनसे इबरत मिले। इस शहर के बारे में मैं आप सबको बताऊं जो मैंने सुना है। पहले तो कॉमन सेंस इस्तेमाल कीजिए कि 6000 साल पहले की बात है, ठीक है। आज अगर आप हिस्ट्री के तौर पर यहाँ पे किसी से भी पूछेंगे तो बहुत सारी रवायात जो है ना इसके बारे में मिलेंगी। कोई कोई कहता है, कोई कुछ कहता है, तो कोई कुछ कहता है। सबसे जो कॉमन बात यहाँ पर जो लोग मुकीन हैं, जो रह रहे हैं, वो जो कहते हैं, वो क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि ये अजाब की वजह से हुआ है। वो कैसे? यहाँ पर एक राजा रहता था तलमान के नाम से, तलमान, और एक रानी रहती थी अम्बा, ठीक है। हीर रांझा ससी पुन्नू और इस तरह की जो कहानियां हैं अधूरी, तो इस तरह भी इनकी भी एक लव स्टोरी थी जनाब। तो ये बेहयाई वाले वर्क करते थे जिसकी वजह से इन पर अजाब आया और जनाब ये सारे का सारा शहर उल्ट गया। एक और कहानी या एक और रवायत इसके बारे में ये आई है कि एक बादशाह रहता था, बड़ा ही जालिम था। तो जनाब उसको अपने एक फौजी की बीवी, ठीक है, वो पसंद आ गई, तो उसने उसको चाहा कि वो उसकी मतलब कि मलकियत बन जाए, लेकिन वो लड़की जो औरत थी वो नहीं मानी। उसने जनाब अपने आप को बचाने के लिए पनाह ले ली इस शहर में, ठीक है। जब इस शहर में पनाह ली तो हुआ कुछ इस तरह के वो बादशाह भी वहां तक पहुंच गया। तो उस बादशाह, उस जालिम राजा ने उसके साथ ज्यादती की, जना किया, रेप किया, जिससे उस औरत ने पहले उसको बद्दुआ दी, फिर उसके बाद उसने खुदकुशी कर ली। यही वो जगह है जो लोग ऐसा कहते हैं। मैं एक बुजुर्ग को लेकर यहाँ पर चली थी जिसने मुझे थोड़ा थोड़ा साथ साथ गाइड भी किया। तो उसकी बद्दुआ लगी उस बादशाह को, जिसकी वजह से ये शहर गर्क हो गया। कुछ लोग ये कहते हैं कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में जब सैलाब आया था तो ये इलाका, ये शहर उस सैलाब में डूब गया था। कुछ लोग ये कहते हैं कि दरियाए रावी ने जब अपना रुख बदला था, राइट से लेफ्ट की तरफ हुआ था, तो जनाब ये शहर सैलाब की जद में आ गया। ये जो मट्टी इस वक्त आप देख रहे हो ना, इतनी सॉफ्ट है, इतनी सॉफ्ट है जैसे रुई, कॉटन, प्लिस्टर कोई चीज़ होती है। यहाँ पर ये गार नुमा चीज़ें बनी हुई हैं। इसके बारे में ये मशहूर है कि यहाँ पर एक शेर रहता था, ठीक है। वो शेर लोगों पर हमला करता था, लोगों की जानें ले लेता था, जिसकी वजह से जो है ना ये गार अब तक कायम है। फिर फौजियों को बुलाया गया और फिर इस शेर को जो है ना वो जी मारा गया, उससे ये जो है ना शेर मर गया, लेकिन गार उसकी अभी भी कायम है। ऐसा लोगों की रवायात में और हिस्ट्री में आया है। ये सब कुछ जो मैंने बताया है उससे रिलेटेड ही मैं मतलब बता रही हूँ आपको। ये जो बाकियात नजर आ रहे हैं ये बर्तन हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि यहाँ पर एक वबा आई थी,
ٹھیک ہے، مطلب ایک ایسی بیماری پھیلی تھی کہ ایک برتن میں ایک دفعہ پانی یا اس کا کھانا وغیرہ کھایا جائے، اس کے بعد وہ برتن پھینک دیا جائے، ویسٹ کر دیا جائے، نیا برتن بنایا جائے. شاید اس وجہ سے یہاں پر بہت سارے برتن ملتے ہیں اور ڈیزائن کیے ہوئے برتن ہیں، جو کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ 6000 سال پہلے کے جناب یہ جو ہے نا باقیات ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سکندر جو ہے نا، سکندر اعظم جب 2000 سال پہلے مطلب یہاں پر وہ آئے تھے تو انہوں نے پناہ لی تھی. کچھ لوگ ایسا بھی کہتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے نا ہندو لوگ اور کچھ لوگ جو ملتان کو فتح کرنا چاہتے تھے، وہ بادشاہ، وہ راجہ، سب یہاں پر آ کر رہتے تھے. اور دریائے راوی کے کنارے پر یہ موجود ایسا شہر ہے جہاں پر حقیقت ہے کچھ دن پہلے بھی جو ہے نا کسی کو یہاں سے سونے کا پیس ملا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پر کچھ عرصہ پہلے مطلب سالوں پہلے، صدیوں پہلے سونے کی دیگ بھی ملی تھی. اور کچھ لوگ کہتے ہیں یہاں پر چمکیلے پتھر، سونے کے زیورات اور سکے بھی یہاں سے ملتے ہیں. ایسا جو کچھ دن پہلے جو سونا ملا ہے نا، اسی شہر کے مکین میں آپ کو ابھی دکھاتی ہوں، ان کا گھر آپ کو دکھاتی ہوں کہ ان کے گھر کے مکین کو یہاں سے سونا ملا، جو کہ 1.5 سے 2 لاکھ روپے کی ملکیت تھا. مطلب ایک چھوٹا سا ان کو پیس ملا، چمکتا پیس. اور یہ مٹی دیکھیں یہاں پر پورے اس ٹیلے پر نا، پورے مٹی کے پہاڑوں پر 2 طرح کی مٹی تھی، کہیں پر گرین اور کہیں پر عام مٹی کی شکل. ٹھیک ہے، جو گرین ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، اور جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ دیکھیں دور سے نظر آئی نا گرین مٹی، کہیں پر یہ گرین مٹی ہے اور کہیں پر یہ براؤن. اب جو ایریا آپ کو دکھانے لگے ہیں یہ تلمبے شہر، پورا جس نے دیکھنا ہونا پورا تلمبا شہر، تو یہ اس کو جو بھیڑ کے نام سے یہ ایریا مشہور ہے تلمبے کا، تو یہ بھیڑ کا وہ پارٹ ہے جو سب سے اونچی ٹیل پر موجود ہے، اور اس کے اوپر چڑھ کر آپ پورا تلمبا شہر دیکھ سکتے ہیں. تو ابھی کچھ دیر بعد جو ہے نا میں اس پر چڑھوں گی اور پھر آپ کو جو ہے نا تلمبا شہر پورا وزٹ کرواؤں گی. ابھی نہیں، ابھی کا جو سائن آپ دیکھ رہے ہو یہ مڈ کا ہے، مطلب ابھی پہاڑی پر جو ہے نا اس ٹیلے پر میں جو ہے نا وہ چڑھی نہیں ہوں. یہ دیکھیں یہاں پر یہ تھوڑا سا رستہ آپ کو دکھا رہی ہوں کہ جنہوں نے اگر یہاں پر وزٹ کرنا ہو کبھی تو ان کو پتہ ہونا چاہیے. ٹینشن مت لیں، ان کو لگے کہ شاید یہاں پر جو ہے نا ڈائریکٹ چڑھنا ہے اور گرنا ہے، بالکل نہیں. یہاں پر جو ہے نا چھوٹے چھوٹے رستے بنائے گئے ہیں تاکہ جو وزٹرز ہیں بآسانی یہاں سے چڑھ سکیں. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر ہندوؤں کی مشہور کتاب رک وید کے نام سے اسی جگہ پر بیٹھ کر لکھی گئی تھی. یعنی کہ یہاں پر یہ دیکھیں تلمبا شہر پورا دکھائی دے رہا ہے. اور لیفٹ سائڈ پہ جب میں آپ کو کیمرہ کر کے دکھاؤں گی وہاں پر ایک گھر ہے جن کو جی سونے کا تھوڑا سا یہاں سے 1.5-2 لاکھ کی ملکیت کا پیس ملا ہے، جو کہ دوسری سائڈ پر ہے. میں آپ کو ان کا گھر تھوڑا سا وزٹ کراؤں گی اگر جو ہے نا کمپلیٹلی انہوں نے الو کیا تو. یہ ہڈیاں ہیں بھربری سی، یعنی کہ بارش کے بعد جب مٹی بہتی ہے نا تو نیچے سے مزید باقیات نکلتے ہیں، لیکن اتنے سال گزرنے کے باوجود نہ تو ان کے باقیات ختم ہوئے نہ ان کے برتن ختم ہوئے. کہاں سے نکلتے ہیں؟ کیونکہ یہ ایک عقل مند کے لیے نشانی ہے کہ یہ ہماری نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. کسی کو عبرت ناک جو منظر دکھانا ہو تو اس کے لیے پھر یہ ایسی نشانیاں موجود ہیں. یہ دیکھیں ہڈیاں دھنسی ہوئی ہیں اندر تک. ڈی این اے کریں تو معلوم ہوگا انسانوں کی ہیں یا جانور کی ہے کسی کی، لیکن ہمیں جو دکھائی دیا آپ سب کے ساتھ میں نے شیئر کرنا مناسب سمجھا. یہ جو سامنے گھر آپ دیکھ رہے ہو نا، انہوں نے اتنا الو نہیں کیا کہ ان کا ہم انٹرویو لے سکیں. انہوں نے جو ہے نا بس یہ کہہ دیا کہ ہمارا اوپر سے جو ہے نا گھر دکھا سکتے ہیں آپ. ان کے جو ہے نا گھر والے جو تھے نا وہ ایک اس کی کھدائی پہ لگے ہوئے تھے ایک طرف سے. یہ بھی ہڈی دیکھیں، میں آپ کو وہ کھدائی والی جگہ بھی دکھاتی ہوں جہاں پر جو ہے نا انہوں نے کھدائی شروع کی ہوئی تھی. ویسے وہاں پر کرین کے ذریعے، کرین نہیں ہوتی، کرین کے تھرو بھی وہاں پر لوگوں نے نا وہ مطلب کہ کھدائی کرنے کی کوشش کی گئی ہے. یہ ایک ایسا شہر ہے جہاں پر حکومت دائیں بائیں رائٹ لیفٹ بالکل بھی نہیں دکھائی دیتی. جیسے ہڑپا، موہنجودڑو وغیرہ کے ایسی جو ہسٹریکل پلیسز ہیں وہاں پر باقاعدہ جو ہے نا یہ جو ہے نا جو سڑک آپ کو دکھائی دے رہی ہے یہ بہت لمبی سڑک ہے اور جرنیلی سڑک کے نام سے جو ہے نا مشہور ہے. اور یہاں پر جو ہے نا جنگی جو
वो आते थे ना मतलब के लोग, तो ये एक ऐसा लंबा रास्ता था जो टर्निंग पॉइंट्स नहीं है इसके। मिसाल के तौर पर ये एक सीधी जर्नेली सड़क है। तो हुकूमत यहाँ पर फोकस नहीं करती है। अगर यहाँ से पैसा कमाना चाहे तो हुकूमत यहाँ से पैसा कमा सकती है विजिट प्लेस इसको बनाकर, लेकिन वाई आज तक नहीं पता चला कि इतने लोगों ने इस पर वीडियोस बनाई हैं, लेकिन इसके बावजूद कभी भी किसी ने इसको एक हिस्ट्रिकल प्लेस का एक लोकेशन पूरी नहीं दी कि जी इसकी प्लेस जो है ना वो लोकेट की जाए और फिर इस पर जो है ना एक बाकायदा विजिटर्स आए और फिर जारी बात है 2 पैसे भी इसके थ्रू कमाए जा सकते हैं। और एक रवायत इंटरेस्टिंग सी है इसके बारे में, वो ये है कि लोग जो है ना शुरू की बात है मतलब कि हज़ारों साल पहले 4000 लगा लें 5000 लगा लें, नो एनी रिटन प्रूफ कि किसी के पास बाकायदा सबूत हो, लोग ऐसा कहते हैं, हिस्ट्री में तारीख दान ऐसा कहते हैं कि ये शहर जितनी दफ़ा भी लोगों ने इसको आबाद करने की कोशिश की ना, ये एरिया आबाद नहीं हुआ, जो भी यहाँ पर रहा वो बर्बाद ही हुआ। कैसे कि जनाब किसी ना किसी वे से वो हिस्ट्री में जो ये आई है कि वो मतलब कि आबाद ही नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि ये अल्लाह ताला की ऐसी इबरतनाक जगह है जो हमारी सोच से भी दूर है। हम बर्बाद को आबाद नहीं कर सकते जब तक ऊपर वाला ना चाहे। तो ये सदियों से आई हुई एक ऐसी इबरतनाक सज़ा है। जो आप होल्स ऐसे देख रहे हैं, यहाँ पर ऐसे कई होल्स थे जहाँ पे ये जो सामने आप देख रहे हो ना, ये सामने कुआं नुमा एरिया, यहाँ पर यह मशहूर था कि जी एक कुआं था जहाँ से जो है ना बड़ा अरसा जो है ना, और अब तक कहते हैं कि गंदम के आसार मिलते हैं। वो गंदम के आसार, ये मिट्टी देखें आप ग्रीन कलर की है यहाँ पर, जैसे ना पीसी हुई गेहूं या गंदम होती है। यहाँ पर जब वो है ना विजिट करें ना इसकी क्लोज क्या उसको कहते हैं दीवारों का, तो ऐसा लगता है जैसे ये सच्चाई है, सच है। क्यों? क्योंकि वाकई ऐसा लगता है जैसे गंदम जब पक के तैयार हुई होती है ना, तो अगर उसको हम पीसे मिसाल के तौर पर, तो वो कूटी हुई एरिया जो है ना वो ऐसे लगता है कि जैसे दीवारों के अंदर जो है ना वो ऐसे धुंसी हुई गंदम है, लेकिन गंदम असल में गंदम नहीं है, लेकिन इस जगह पर ऐसा मशहूर है। यहाँ पर ये ग्रीन मिट्टी के टैले पड़े थे, वो गंदम वाले एरिया की बात कर रही हूँ कि ऐसे जैसे सब्ज मिट्टी है, एकदम से तो लगा जैसे क्ले मिट्टी है, यानी कि जो नहीं हम फेस पे लगाते ऐसे लगता था। ठीक है, फिर दिल भी किया कि इसको टेस्ट करके देखें कि क्या इसका जो है ना मुल्तानी मिट्टी का टेस्ट इसमें आएगा क्ले मिट्टी का, लेकिन डर गए हम। ठीक है, मैं खुद डर गई, बच्चे भी जो साथ थे वो भी डर गए, और फिर जो हमारे साथ बुजुर्ग थे उन्होंने भी फिर हमें मना किया कि यहाँ पर हवाई चीज़ों का भी जो है ना वो बसेरा है। ये जो सुरंगें और ये जो होल आपको नज़र आ रहे हैं, यहाँ पर सांप और नेवले और इस तरह की और भी इनर चीज़ें जो है ना वो यहाँ पर मौजूद हैं। ये देखें, ये थी क्ले मिट्टी टाइप के जो है ना ढेरे यहाँ पर। इसको मैंने तोड़ कर फिर जो है ना इसमें से मज़ीद ना अजीब सी चीज़ें भुरभुरी सी ऐसे निकली। पहले तो मुझे ये लगी कि क्ले मिट्टी ही है, लेकिन बाद में वाकई दिल को डर लगा और फिर मैंने जो है ना इसको टेस्ट करने से बिल्कुल यानी कि हट गई। अच्छा, कुछ लोग ये कहते हैं कि कुशेद नाम का एक बादशाह था, बड़ा जालिम था, और फिर जनाब वो बहुत जुल्म करता था। बरहमा वहाँ पर एक और बादशाह आया, उसने अवतार नाम था उसका शायद, या बरहार था, उसने जनाब जो है ना उस बादशाह को शिकस्त दे दी, और उसके बाद ख़ुद उसने हुकूमत की, बड़ा नरम दिल था। फिर उसका बेटा बरहार आया, बरहार ने इसका नाम उसका बरहार के बेटे का नाम था, उस बादशाह के बेटे का नाम गुम, लेकिन उसने इस शहर का नाम गुम्बा रख दिया। और कुछ लोग ये कहते हैं कि तल नाम का एक आदमी था, तल बहुत लंबा था, इसलिए उन्होंने इसका नाम तलम्बा रख दिया। ऐसा लोग कहते हैं, लेकिन रियल में इसकी जो गवाही है वो कोई नहीं दे सकता, स्वाय हम मुस्लिम होने के नाते। बस हमें जो अल्लाह के कहर से, जिसको हम कहते हैं डर लगता है, अल्लाह के अजाब से डर लगता है, तो ये वही चीज़ है। ये देखें हड्डियाँ, यहाँ पर कुछ दिन पहले खूब बारिश हुई है, जिसकी वजह से जो है ना लोगों ने इस पर जो कहते हैं कि जब बारिश होना फिर लोग इसकी खुदाई करते हैं, और बड़ी आसानी से जो है ना फिर इसकी खुदाई होती है, जिससे जो है ना मुख्तलिफ़ किस्म के पत्थर वगैरह कुछ ना कुछ डिफरेंट ही यहाँ से मिलता है। अब
آپ کو یہاں پر ایک اور بات بھی کہیں جی، کہا جاتا ہے کہ رات کے وقت یہاں پر جنوں چڑیلوں کی آوازیں آتی ہیں۔ ایسا میں نہیں کہہ رہی، ایسا تاریخ دان نہیں کہہ رہے، ایسا یہاں پر مکین کچھ لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دن کے وقت وزٹ کر لو تو ٹھیک ہے، رات کے وقت اگر وزٹ کرو تو ایک جو ہے نا عجیب سی جو ہے نا خوف کی کیفیت بھی ہوتی ہے، اور اللہ کے عذاب والی جگہ پر پھرنے سے ڈر بھی لگ رہا ہوتا ہے، اور کبھی کبھار یہاں سے آوازیں بھی آتی ہیں۔ وہ آوازیں کیسی ہیں جی؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پر جناب نام نہیں مجھے یاد آ رہا کہ کسی نے یہاں پر جو ہے نا ایک چڑیل کو جو ہے نا کاٹ کر دفنا دیا تھا، جس کی وجہ سے یہاں پر باقی ساری چڑیلوں کا بسیرا ہو گیا۔ یہ جو گول کھدائی نما ایریا آپ کو دکھ رہا ہے، یہ کنواں نما، یہاں پر ایسا لوگ کہتے ہیں۔ مٹی یہاں پر ایسے تھی جیسے کوئی دنیا کی بہت ہی کوئی سافٹ چیز، پلسٹر، روئی، کاٹن جیسے ہمارے ہاتھ میں ہو، اس سے بھی زیادہ سافٹ، لیکن کچھ بہت ہارڈ تھی، کچھ گرین تھی، کچھ براؤن تھی۔ اچھا، اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ سب کو یہ سن کر کیسا لگا؟ ٹھیک ہے، دیکھیں میری ویڈیو آپ کو پتہ ہے کہ پارلر سے ریلیٹڈ، بیوٹی سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں، لیکن میرے چینل پر موجود آپ ایک دفعہ جو ہے نا اباؤٹ میں جا کر پڑھیے گا ضرور، وہاں پر میں نے مینشن کیا تھا ولاگز، تو کبھی کبھی جو ہے نا ایسی ولاگ ایکٹیویٹی بھی میں آپ سب کے ساتھ شیئر کر دیا کروں گی انشاءاللہ۔ بس آپ سب کو جو ہے نا جس نے نہیں دیکھا تھا یہ شہر، سوچا کہ اس کو جو ہے نا وزٹ کراؤں۔ تلمبہ شہر کا ایک تلمبہ تو بالکل آباد تلمبہ ہے، اور ایک جو ہے نا وہ بالکل برباد ہے جو آپ کے سامنے ہے۔ اب شام کا وقت ہو چکا ہے، تو شام کے وقت ہمارے دل کو کچھ فیل ہو رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ سورج ڈوبتا ہم اپنے جو ہے نا گھر کی طرف واپس روانہ ہو گئے۔ اچھا، وہ سامنے جو گھر آپ کو دکھائی دیا ہے نا، بے شک ویڈیو کو سکپ کر کے بیک کر کے دیکھیں تو وہاں سے آپ کو گھر دکھائی دے گا جن کے گھر کے مکین کو سونے کا جو پیس ہے نا وہ ملا ہے۔ ہم بس دل ہی دل میں خوش ہو کے واپس آ گئے۔